वो कौन से सहाबी थे जिनके पीछे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी? और वो सहाबी कौन थे जिनकी मालो दौलत को अगर आज भी हम जमा तफरीक करें तो वो आज के मालदार एलवन मस्क से भी ज़्यादा बनती हैं। ये वो सहाबी रसूल थे जो मिट्टी को हाथ लगाते तो वो सोना बन जाती। ये सहाबी रसूल थे जिनका शुमार अशरा मुबशरा में होता था। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ये अव्वलिन इस्लाम कबूल करने वालों में है। जब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने इस्लाम कबूल किया तो आपका नाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब्दील कर कर अब्दुर्रहमान रख दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ अपने इस्लाम कबूल करने का वाक़या कुछ इस तरह बयान करते हैं कि मैं अक्सर यमन जाया करता था। जब भी मैं जाता तो यमन में अस्कलान बिन औफ हमीरी के मकान में रुकता। वो हमेशा मुझसे पूछता, क्या वो शख्स तुम लोगों में ज़ाहिर हो गया है जिसकी शोहरत के चर्चे आसमानी किताबों में हैं? क्या तुम्हारे बुतों और दीन की मुखालफत किसी ने की है? मैं हमेशा यही कहता, नहीं, अभी तक तो ऐसा कोई शख्स ज़ाहिर नहीं हुआ। यहाँ तक कि वो वक़्त आ गया जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला ने ऐलान नबूवत कर दिया। मैं उस साल भी यमन गया तो अस्कलान ने मेरे से सवाल पूछा तो मैंने कहा, हाँ, उनका ज़ुहूर हो गया है, मगर उनकी बेहद मुखालफत हो रही है। जिस पर अस्कलान ने कहा, हाँ, वो अल्लाह के सच्चे नबी हैं, लोग इनकी मुखालफत करेंगे, उनको वहाँ से निकाल भी देंगे, मगर एक दिन वो सब पर गालिब आ जाएंगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, मैंने अस्कलान की ये बातें सुनी तो जब मैं मक्का वापस आया तो हज़रत अबू बकर सदीक ने इस्लाम कबूल कर लिया था। मैं उनसे मिला और अस्कलान बिन औफ हमीरी से होने वाली गुफ्तगू उनको बताई, जिस पर हज़रत अबू बकर सदीक ने मुझे मशवरा दिया कि मुझे इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए। चनाचा मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस्लाम कबूल कर लिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा नाम अब्दुल काबा से तब्दील कर दिया और मेरा नाम अब्दुर्रहमान रख दिया गया। उमैया बिन खलफ मेरा बड़ा करीबी दोस्त था। एक रोज़ उसने मुझसे पूछा, क्या तुमने इस नाम को छोड़ दिया है जो तुम्हारे बाप ने तुम्हें दिया था? मैंने कहा, हाँ, छोड़ दिया है। ये सुनकर वो बोला, मैं रहमान को नहीं जानता, अगर मैं रहमान को मान लूँ तो हमारा मोहम्मद के साथ झगड़ा ही ख़त्म हो जाएगा, मगर मैं तुम्हें रहमान के नाम से कभी नहीं पुकारूंगा, मैं तुम्हें अब्दुल्ला के नाम से पुकारा करूंगा। चनाचा मुसलमान मुझे अब्दुर्रहमान और मुशरिक मुझे अब्दुल्ला कहकर पुकारने लगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ मक्का के एक बेहद मालदार और कामयाब ताजर थे, मगर जब कुफ़ार के मज़ालिम हद से गुज़र गए और अल्लाह की तरफ से हिजरत का हुक्म आया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बशाना हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने भी अपना सब कुछ मक्का में छोड़ा और एक घोड़ा और दिनारों की एक थैली लेकर मदीना मुनव्वरा हिजरत कर आए। मदीना मुनव्वरा में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारे मदीना के साथ मुखात का रिश्ता कायम किया तो आप एक अंसारी मालदार साहबी हज़रत साद बिन अबी रबिया के भाई बना दिए गए। हज़रत साद बिन अबी रबिया हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को अपने घर ले गए और उन्होंने अखुवत और की आला मिसाल कायम करते हुए हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को अपने घर, माल, जायदाद और कारोबार में आधे का मालिक बनाने की पेशकश कर दी। यहाँ तक कि हज़रत साद की दो बीवियाँ थीं, उन्होंने हज़रत अब्दुर्रहमान को कहा, आप दोनों में से जिसको पसंद करेंगे मैं उसको तलाक दे देता हूँ, उसके बाद आप उसको अपने निकाह में ले आइए। मगर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने भी खुददारी की आला मिसाल कायम की और इनका शुक्रिया अदा करते हुए बस इतना कहा, मुझे बाज़ार का रास्ता दिखा दीजिए और मेरे साथ एक दफ़ा बाज़ार चलिए ताकि मैं बाज़ार के कारोबारी हालात का जायज़ा ले सकूं। अगले दिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ हज़रत साद के साथ बाज़ार गए। सारा दिन वहाँ पर बाज़ार के कारोबारी हालात का जायज़ा लेते रहे और आपने अपने साथ दिनारों की एक थैली से घी और पनीर के कारोबार का आगाज़ कर दिया और चंद ही दिनों में इन पर अल्लाह का फजल हो गया और वो मदीने के मालदार ताजरों में शुमार होने लगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने हमेशा अपनी दौलत को इस्लाम की तबलीग और मुसलमानों की फ़लाह के लिए खर्च किया। हर ज़रूरत, हर मौके पर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ सबसे आगे आगे होते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हर ग़ज़वे में शरीक हुए, बहादरी और जवामर्दी के जौहर दिखाए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने जब माली आसूदगी हासिल कर ली तो आपने एक अंसारी खातून से निकाह कर लिया। निकाह के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए तो उनके लिबास से खुशबुएं उठ रही थी।
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ خوشبو محسوس کی تو نبی پاک نے بڑی شفقت بھرے انداز میں پوچھا، اے عبد الرحمن، کیا تم نے نکاح کر لیا ہے؟ جس پر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے جواب دیا، جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی دلہن کو تم نے حق مہر میں کیا دیا ہے؟ جس پر عبد الرحمن بن عوف بولے، کھجور کی گٹلی کے برابر سونا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر تاکیدی انداز میں فرمایا، ولیمہ ضرور کرنا، اگرچہ محض ایک بکری ہی کیوں ذبح نہ کرو۔ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعائے خیر دی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو جو دعائے خیر دی، اس کے متعلق حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو مجھے دعائے خیر عطا کی، اس کی برکت چند دنوں کے بعد ہی ظاہر ہونا شروع ہوگی۔ دنیا کی تمام نعمتیں میرے آگے ڈھیر ہو گئی اور مجھے گمان ہونے لگا کہ اگر میں پتھر بھی اٹھاؤں گا تو اس کے نیچے سے مجھے چاندی اور سونا ملے گا۔ 6 ہجری میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دومت الجندل کی طرف سپہ سالار بنا کر بھیجا اور اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کے سر پر دستار باندھی اور ان کو علم عطا فرمایا اور ساتھ ہی کہا، راہ خدا میں روانہ ہو جاؤ۔ جو لوگ خدا کی نافرمانی اور عصیان میں مبتلا ہے، ان سے جہاد کرو، لیکن کسی کو دھوکہ نہ دینا، فریب نہ کرنا اور بچوں کو نہ مانا۔ تو آئیے اب کچھ ذکر کرتے ہیں حضرت عبد الرحمن بن عوف کی دولت و ثروت کا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کے مال و دولت و تجارت کا یہ عالم تھا کہ جب آپ کے تجارتی قافلے مدینہ منورہ واپس آتے تو مدینہ منورہ کی گلیاں اونٹوں کی ٹاپوں سے سارا دن گونجتی رہتی۔ ایک روایت کے مطابق حضرت عبد الرحمن بن عوف کا پہلا اونٹ مدینہ منورہ میں ہوتا تو آخری اونٹ ابھی شام میں ہی ہوتا، جبکہ مدینہ منورہ اور شام کے درمیان 1025 میل کا فاصلہ تھا۔ آج دنیا کا امیر ترین شخص ایلون مسک ہے۔ اگر ہم حضرت عبد الرحمن بن عوف کی دولت کا حساب آج کی دولت سے کریں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کی دولت آج بھی ایلون مسک سے زیادہ نکلتی ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی دولت و ثروت سے ہمیشہ مسلمانوں کو فائدہ پہنچا۔ آپ غریب نادار لوگوں کی مدد کرتے، بیوہ ضرورت مند عورتوں کے اپنے وظیفے مقرر کر رکھے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اپنی آخری ایام میں 313 بدری صحابہ، جن میں سے 100 زندہ تھے، ان سب کی خدمت میں 400 دینار بطور ہدیہ بھیجے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بڑے قریبی اور دل پسند صحابہ کرام میں شمار ہوتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا فانی سے پردہ فرمانے کے بعد حضرت عبد الرحمن بن عوف امہت المومنین کا بے حد خیال رکھتے، ان کی خدمت میں قیمتی تحائف خرد و نوش بطور ہدیہ بھیجتے رہتے، حج کے موقع پر ان سب کے لیے بہترین سواری کا بندوبست کرتے اور حج کے وقت ان کے تمام کام اپنی نگرانی میں کرتے اور اپنی خاص نگرانی میں اور خاص قابل اعتماد لوگوں کی نگرانی میں ان کو واپس مدینہ منورہ کی طرف بھجواتے۔ آخر کار 32 ہجری میں حضرت عبد الرحمن بن عوف 72 سال کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ خلیفہ وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور حضرت علی و حضرت سعد بن ابی وقاص نے آپ کو اپنی قبر میں اتارا۔ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔